अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सरजमीन हिंद के एक अजीमुश्शान वली, जिन्हें पूरी दुनिया हाजी अब्दुर रहमान मलंग शाह बाबा अल मारूफ हाजी मलंग के नाम से जानती है। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार हाजी मलंग शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की एक ऐसी करामात जो आप सबके होश उड़ा देगी, आप सबको हैरतज़दा कर देगी, क्योंकि ये करामत है ही ऐसी। ये करामत है सरकार हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक औरत की, जो कि राजा की बीवी थी, लेकिन आपके गज़ब के चलते वो पूरी के पूरी पत्थर की बन गई। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, तो मेरी आपसे मुअद्दबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सरकार अब्दुर रहमान मलंग शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जिन्हें पूरी दुनिया हाजी मलंग के नाम से जानती है, आप सरकार एक अजीमुश्शान और बरगुज़ीदा वली गुजरे हैं अल्लाह तबारक व ताला के। आप सरकार का मज़ार मुबारक मुंबई कल्याण में मलंगगढ़ में एक पहाड़ी पर वाक़े है। आप मुंबई में अगर किसी से भी सरकार हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह की दरगाह का पूछेंगे तो कोई भी बाआसानी आपको रास्ता बता देगा। सरकार हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक सूफिया कराम की जमात से ताल्लुक़ रखने वाले सूफ़ी थे। अल्लाह तबारक व ताला ने आपको वो बुजुर्गी और वो मार्फत का मुकाम अता फरमाया था जो किसी और को ना मिला। उस वक्त महाराष्ट्र राज्य के ठाणे जिले में नल राजा नाम से एक राजा शासन करता था। आम लोगों पर उसका जुल्म और उसकी रियासत में बदरूहों ने जो तबाही मचाई वह नाकाबिले बर्दाश्त हद तक पहुंच चुकी थी। मजलूमों की फरियाद खुदावंदे करीम तक पहुंच चुकी थी। खुदा ने हजरत बाबा हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह को हुक्म दिया कि वो उस जगह का दौरा करें जहां से मुआशरे के खिलाफ ये जराइम होते हैं, और इन बदरूहों का खात्मा करके आम लोगों की हिफाजत और उनको हिदायत फरमाए और इस मामलात को जल्द से जल्द यकीनी बनाए। तो सरकार हाजी अब्दुर रहमान मलंग शाह बाबा यानी हाजी मलंग शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उनके पैरोकार उस पहाड़ के करीब ब्राह्मणवाड़ी नामी छोटे से गांव में पहुंच गए, जो कि इस पहाड़ के करीब ही था। उसके बाद धीरे धीरे आपका शोहरा तमाम तर इलाके में फैलने लगा। रिवायत में है कि राजा नल की लड़की बेहद खूबसूरत और हसीन मालूम होती थी, जिसकी दिल फरेबी और दिलकशी के चर्चे पूरे इलाके में बहुत ज़्यादा आम थे, और ये लड़की तस्किरा कुलूब के मामले में तमाम हरबों से वाकिफ़ थी। बाबा हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास इसे भेजा गया साजिश के तहत, ताकि इसके दामे उल्फत में आ जाएं और इसके मुतई हो जाएं। सरकार हाजी मलंग को वो लोग जानते नहीं थे। उन्होंने इस लड़की को इसलिए भेजा ताकि सरकार बाबा हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तौहीन कर सके, उन पर इल्ज़ाम लगा सके। लेकिन ये कम ज़र्फ़ लोग ये नहीं जानते थे कि आप अल्लाह तबारक व ताला के वली हैं। आपके दिल से अल्लाह तबारक व ताला हर तरह की गंदगी को, हर तरह की चीज़ को पाक कर फरमा देता है। आपका दिल तो वो दिल होता है जिसमें अल्लाह तबारक व ताला की याद के सिवा कुछ नहीं होता, लेकिन ये बदबख्त लोग क्या जाने। बहरहाल राजा की लड़की, जिसे अल्लाह तबारक व ताला ने हुस्न अता किया था, वो अपने खुदा के दिए हुए हुस्न पर नाजा जब सरकार बाबा अब्दुर रहमान हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह के पास उनकी खिदमत में हाजिर हुई, और जैसे ही इस हुस्न पर तकब्बुर करने वाली लड़की, राजा की लड़की पर जैसे ही सरकार हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह के चेहरे का असर जाहिर हुआ, तो आपको देखा तो उस पर एक अजीब सी कैफियत तारी हो गई। आप सरकार हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उसके साथ बहुत ही मुशफ़िकाना सलूक किया और बेटी के नाम से उसे मुखातिब किया। सरकार हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह से बेटी का अल्फाज सुनकर और आपकी तालीमात का उस पर बेहद असर हुआ, और वह मुशर्रफ व इस्लाम होने की दरख्वास्त करने लगी। यानी कि वो लड़की जैसे ही सरकार हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह का दीदार करती है और आप उसे बेटी कहकर पुकारते हैं, तो उसके दिल की कैफियत बदल जाती है और वो इस्लाम कबूल करने की दरख्वास्त सरकार हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह से करती है। तो आप सरकार हाजी मलंग रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उसे इस्लाम की तालीमात से आरास्ता किया और आपने उसे इस्लाम कबूल करवा दिया और उसका नाम फातिमा रखा।
سبحان اللہ۔ راجا نے اپنے مخبروں سے جب یہ خبر سنی کہ اس کی بیٹی ہی اسلام قبول کر چکی ہے تو راجا نے اپنے حواریوں کو رخصت کیا اور غور کرنے لگا کہ اب کیا طریقہ اختیار کیا جائے کہ اس کی بیٹی کو واپس لایا جائے اور اس بابا کو یہاں سے دور کیا جائے۔ تو اس کی بیوی نے کہا اب سوائے اس کے کوئی صورت نہیں ہے کہ ہم اس بزرگ کی خدمت میں جائیں اور اپنی خطاؤں کی معافی مانگے، یوں بھی لوگوں میں اب ہماری عزت نہیں رہی اور اپنی لڑکی بھی تو کھو بیٹھے ہیں۔ راجا کو اپنی بیوی کی یہ ترکیب پسند آئی اور دونوں حاجی ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ کے پاس حضرے میں حاضر ہوئے۔ جب راجا اور اس کی بیوی آپ سرکار حاجی ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ سے معافی کے خواستگار ہوئے تو اس سے قبل آپ کی رحم دل طبیعت انہیں معاف کرتی۔ فاطمہ جو کہ راجا کی ہی بیٹی تھی، انہوں نے ایک شرط پیش کی کہ آپ نے جواب دیا کہ کسی کو بغیر اس کی رضامندی کے اسلام قبول کرنے پر مجبور کرنا اسلامی اصول کے خلاف ہے۔ راجا تو اسلام لانے کے لیے تیار تھا، لیکن اس کی بیوی اپنی لڑکی کے یہ کہنے سے آگ بگولا ہو گئی اور مارے غصے کے اپنی لڑکی کو تھپڑ مارنے کے لیے ہاتھ اٹھا لیا۔ اس سے قبل وہ اپنے ارادے میں کامیاب ہو جاتی، آپ سرکار بابا حاجی ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ کے غضب کا نشانہ بن گئی اور اس کا اثر یہ ہوا کہ وہ اسی جگہ پتھر کی شکل میں تبدیل ہو گئی۔ عقیدت مندان بابا حاجی ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ نے جیسے ہی یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تو وہ سرکار حاجی ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ کی تعریفیں کرنے لگے۔ اس کے بعد جیسے جیسے یہ خبر عام ہوتی گئی تو بہت سارے لوگ آپ سرکار بابا حاجی ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ کی اس کرامت کو سن کر، اس واقعے کے بارے میں سن کر ہلکا بگوش اسلام ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ اور سرکار حاجی ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ کا شہرہ اب پورے علاقے میں بہت زور پر پہنچ گیا اور جو راجا تھا وہ بھی آپ سرکار حاجی ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ کے عقیدت مندوں میں شامل ہو گیا۔ لیکن کبھی کبھی اس کے گوشہ دل میں گزشتہ حکومت اور جاہو جلال کی خواہش کروٹیں لینے لگی، کیونکہ آخرکار وہ ایک بادشاہ تھا۔ آخر ایک دن اس کی ذہنیت دوبارہ اونت کر گئی اور وہ سرکشی پر آمادہ ہو گیا، سرکار حاجی ملنگ کے خلاف ہونے لگا۔ تو آپ سرکار حاجی ملنگ بابا رحمت اللہ تعالی علیہ نے خدا سے دعا مانگی کہ خدا اب تو اس کو اس کی سرکشی کا انجام دے، اور پھر وہ راجا بھی پتھر کی شکل میں تبدیل ہو گیا اور ساتھ ہی اپنے آنے والی نسلوں کو عبرت دے گیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ تھی سرکار حاجی ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ کی کرامات۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔